अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तैयब सैफ। अफ़गानियों के ख़िलाफ़ और अफ़गानिस्तान के हवाले से आज हमारे पास दो बड़ी ख़बरें हैं, और दोनों ऐसी ख़बरें हैं कि धांसू हैं और आप अश कर उठेंगे। पहली तो ये है कि इस्लामाबाद की पुलिस ने जो सर्वे किया था, और सर्वे के अंदर आया कि तरनोल, संगजानी, बर इमाम और जो दीगर नवाही इलाके हैं, यहाँ पर अफ़गानियों की एक बड़ी तादाद मौजूद है, जो कि यहाँ पर रहाइश पजीर है, और अपने आप को वो पाकिस्तानी कहलवाते हैं और अपने आप को अफ़गानी बिल्कुल भी नहीं कहलवाते। जिसके बाद उन लोगों का सर्वे हुआ था, और सर्वे होने के बाद वहाँ पर सर्च ऑपरेशंस किए गए थे। उस सर्च ऑपरेशन के अंदर बहुत सारे अफ़गानी गिरफ़्तार भी हुए, लेकिन बहुत सारे रोपोश हो गए। जिसके बाद इंतज़ामिया ने फ़ैसला किया कि सबसे पहले हम उस जगह को चुनते हैं जो कि हमारी हसास भी है, और वहाँ पर अफ़गानियों की एक बड़ी तादाद होने का इम्कान भी है, तो वहाँ पर कार्रवाई की जाए। और वो कार्रवाई की गई है बरी इमाम में, और वहाँ पर कार्रवाई के बाद तकरीबन 472 अफ़गान ख़ानदान वहाँ से बरामद हुए हैं। उन तमाम के ख़िलाफ़ कार्रवाई की है, और अब साथ ही वहाँ पर उनकी बस्ती को मसमार करने का जो सिलसिला है वो शुरू कर दिया गया है। और वहाँ से मज़ीद क्या क्या चीज़ें मिली हैं, क्या शवाहिद मिले हैं, और उन अफ़गानियों के साथ क्या किया गया है, और उन्होंने किस किस का मज़ीद नाम लिया है, इन तमाम तर चीज़ों के हवाले से हम आपको बताएंगे। लेकिन उसके साथ ही एक अहम इंफॉर्मेशन है अफ़गानिस्तान के हवाले से, कि अफ़गानिस्तान के अंदर जो अफ़गान अबूरी हुकूमत है उसके दिन अब गिने जा चुके हैं। वो चंद दिनों की मेहमान है, क्योंकि दो बड़े ग्रुप हैं अफ़गानिस्तान की अबूरी हुकूमत के, जिसमें एक मुल्ला हैबतुल्लाह ग्रुप है और दूसरी जानिब सिराजुद्दीन हक्कानी ग्रुप है। और सिराजुद्दीन हक्कानी ग्रुप और मुल्ला हैबतुल्लाह ग्रुप की आपस में ठन चुकी है, और दोनों एक दूसरे के ख़िलाफ़ तंज के जो निश्तर हैं, जो तीर हैं, वो चलाते हुए हमें दिखाई दे रही है। और उसी देखने दिखाने के नज़र जो है इस वक्त अफ़गान अबूरी हुकूमत हो चुकी है। अज़बक और ताजिक ग्रुप इस अफ़गान अबूरी हुकूमत को छोड़कर जा चुके हैं, जबकि मुल्ला याकूब जो हैं उनके अपने जो दो सूबे हैं वहाँ पर भी जो मजलिस हरार है वो इस वक्त कार्रवाइयाँ कर रही हैं, उनको अपने इलाकों की पड़ गई है। वो इन दोनों ग्रुपों में सुलह करवाने की बजाय अपने इलाकों के ऊपर अपनी ग्रिप जो है मजबूत करने के लिए वहाँ चल पड़े हैं। और जिसके बाद सिराजुद्दीन हक्कानी और मुल्ला हैबतुल्लाह आपस में एक दूसरे के सामने आ चुके हैं। और इस वक्त जितने भी सिराजुद्दीन हक्कानी ग्रुप के मुजाहिदीन हैं, तालिबान हैं, वो तमाम के तमाम मुल्ला हैबतुल्लाह की बजाय सिराजुद्दीन हक्कानी को खलीफा कहना शुरू हो चुके हैं। आखिर ये खलीफा कहने की नौबत क्यों आई? क्योंकि 12 दिसंबर को सिराजुद्दीन हक्कानी ने सुबह खोस्त के अंदर एक तकरीब के अंदर शिरकत की, और उस तकरीब के अंदर उन्होंने ख़िताब किया, और ख़िताब में कहा कि लोगों को डर की बुनियाद के ऊपर एक जगह में बैठाना या उनके ऊपर हुक्मरानी करना ज़्यादा अरसा जो है ये कामयाब नहीं रह सकता। इस वक्त अफ़गान हुकूमत को चाहिए कि लोगों को खुलने का मौका दे, उन्हें आगे बढ़ने का मौका दे, तालीम को आम करना चाहिए, ख़वातीन को आगे आना चाहिए, ब्यूटी पार्लर के काम को खोलना चाहिए। ये तमाम तर चीज़ें बातें जो है उन्होंने एक तकरीब के अंदर की। और उस तकरीब के जवाब के बाद जवाब की सूरत में जो मुल्ला हैबतुल्लाह है उन्होंने 16 दिसंबर को एक तकरीब में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस टाइप मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि कुछ लोगों की जो ख्वाहिश है वो सामने नहीं आ सकती, या उसके ऊपर अमल नहीं किया जा सकता, उनकी ख्वाहिश रह सकती है, तो सिराजुद्दीन हक्कानी की ख्वाहिश उनके दिल में ही रह जाएगी। हम अपने आप को या इस हुकूमत को अपने हिसाब से चला रहे हैं, और सिराजुद्दीन हक्कानी का इसके अंदर किसी किस्म का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है। जिसके बाद सिराजुद्दीन हक्कानी ने दोबारा फिर से मुल्ला हैबतुल्लाह को जवाब दिया, और मुल्ला हैबतुल्लाह को जवाब देने के साथ ही उन्होंने कहा कि आप जिस जिस चीज़ के ऊपर इल्ज़ामात लगा रहे हैं या कदगने लगा रहे हैं, वो किसी सूरत भी एक मॉडर्न दुनिया के सामने नहीं आती। उन्होंने एग्जांपल दी कि सऊदी अरब जो है वहाँ पर बहुत ही इस्लामिक गवर्नमेंट थी, लेकिन अब वो गवर्नमेंट भी खुल चुकी है। वहाँ पर ख़वातीन को ड्राइविंग की इजाज़त दे दी गई है, ब्यूटी पार्लर की इजाज़त दे दी गई है, तालीम की इजाज़त दे दी गई है, हर चीज़ की इजाज़त है। ख़वातीन अब नौकरियाँ करती हुई दिखाई दे रही हैं, लेकिन आपने अभी तक ख़वातीन के ऊपर पाबंदियाँ लगाई हुई हैं, जिसकी वजह से पूरी दुनिया हमें रिजल्ट समझती है, बैकवर्ड समझती है, और अभी तक हम उस लेवल से बाहर नहीं आ पाए। हमने एक सफारती दुनिया के अंदर कामयाब होना है। जिसके बाद मुल्ला हैबतुल्लाह ने तो जवाब नहीं दिया, लेकिन जो अफ़गान अबूरी वज़ीर तलीम है निदा अहमद नदीम, उन्होंने जवाब दिया और कहा कि अगर इसी तरह अमीर जो है हैबतुल्लाह ने मुल्ला हैबतुल्लाह को अमीर कहा, और कहा कि अमीर के ऊपर तनकीद करते रहेंगे और अपने जो जंगजू लोग हैं उनको मुख्तलिफ़ अहकामात देते रहेंगे, तो इस तरह से हुकूमत जो है वो कमज़ोर होगी और इस्लाम जो है ख़तरे में पड़ जाएगा। उन्होंने अपनी हुकूमत को इस्लाम के ख़त्म होने के साथ मुंसलिक कर दिया है, और साथ ही उन्होंने सिराजुद्दीन हक्कानी को भी सख्त अल्फाज में बुरा भला कहा। जिसके बाद सिराजुद्दीन हक्कानी ग्रुप जो है और सिराजुद्दीन हक्कानी ख़ुद
ندا احمد ندیم کے سامنے آ گئے، اور جس کے بعد ان کی کافی کھٹپٹ بھی ہوئی۔ ندا احمد ندیم آخر سامنے کیوں آئے؟ اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ ندا احمد ندیم جو ہے، جو ان کے وزیر تعلیم ہیں، یہ ملا ہیبت اللہ کے داماد ہیں۔ تو جیسے ہی ملا ہیبت اللہ نے کوئی سخت زبان استعمال کرنی ہوتی ہے یا سخت قسم کے کام کرنے ہوتے ہیں، تو اس میں وہ ندا احمد ندیم کو آگے کرتے ہیں، اور جیسے ہی وہ اپنی تمام تر کارروائی پوری کر لیتے ہیں تو اس میں مٹی ڈالنے کے لیے یا میٹھا میٹھا کرنے کے لیے ملا ہیبت اللہ خود آ جاتے ہیں۔ تو انہوں نے سراج الدین حقانی کو سیدھا کرنے کے لیے ندا احمد ندیم کو آگے کیا۔ لیکن یہ جو باتیں ہیں یہ تو ہمیں باہر والوں کو بھی سمجھ آ رہی ہیں، جو افغانستان کے بہت ہی قریبی معاملات کو اندر سے نہیں جانتے، ایک بیسک معاملات کو ہم لوگ جانتے ہیں، لیکن جو سسٹم کا حصہ ہے سراج الدین حقانی ہے، اس کو سمجھ میں نہیں آ رہی، اس کو بھی سمجھ آ گئی ہے، جس کی بعد ان کے جو گروپ کے لوگ ہیں انہوں نے ملا ہیبت اللہ کو خلیفہ ماننے کی بجائے سراج الدین حقانی کو خلیفہ ماننا شروع کر دیا ہے اور خلیفہ کہنا شروع کر دیا ہے، جس کی تکلیف باقاعدہ طور پہ ملا ہیبت اللہ گروپ کو ہو رہی ہے۔ اور اس وقت ملا یعقوب ایک ایسا شخص ہے جو دونوں گروپوں کو اکٹھا کر سکتا ہے، ان دونوں کو اکٹھے بٹھا سکتا ہے، لیکن وہ اپنے ہی صوبے کے اندر مصروف ہے اور اپنے ہی لوگوں کو اکٹھا کرنے میں مصروف ہے، کیونکہ ان کے اوپر حملے ہو رہے ہیں، اور ان حملوں کے حوالے سے ان کی جو اپنی رٹ ہے وہ کمزور ہو رہی ہے۔ اس چیز کو کنٹرول کرنے کے انہوں نے تمام تر کوشش جاری رکھی ہوئی ہیں، اور ادھر سے دونوں بڑے گروپ جو ہیں آپس میں دست و گریباں ہیں۔ اور اس وقت اقوام متحدہ بھی کہہ چکا ہے کہ افغانستان کے اندر جتنی بھی طالبانائزیشن ہے وہ ہو رہی ہے، تمام لوگ آپس میں لڑ رہے ہیں، اور وہاں پر عوام کا پریشان حال جو ہے وہ کوئی بھی نہیں ہے۔ ازبک اور تاجک گروپ الگ ہو چکے ہیں، شمالی اتحاد کے حملے الگ سے چل رہے ہیں، جس کی وجہ سے افغانستان کے اندر اس وقت انارکی اور شورش پھیلی ہوئی ہے، اور لوگ وہاں پر اپنے آپ کو انسیکیور محسوس کرتے ہیں۔ اب آتے ہیں ہم بری امام کی جانب، اور بری امام کے اندر جو پولیس، سی ڈی اے اور ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے جو کارروائی کی ہے، اس کارروائی کے اندر تقریباً 472 جو گھر ہیں وہ افغانیوں کے ملے ہیں، کیونکہ بری امام ایک بڑا علاقہ ہے۔ ایک جانب وہاں پر پی ایم ہاؤس آتا ہے، ایک جانب ڈپلومیٹک انکلیو آتا ہے، ایک جانب وہاں پر قائد اعظم یونیورسٹی آتی ہے، اور وہاں پہ بڑی ہی حساس جگہ ہے، اور حساس جگہ کے درمیان میں پہاڑوں کے دامن میں یہ ایک بڑی بستی قائم تھی، اور یہ تمام کی تمام کچی بستی تھی، اور اس کچی بستی کے اندر افغانیوں کی ایک بہت بڑی تعداد آباد تھی، اور جب بھی سرچ آپریشن ہوتا تھا یہاں سے افغانی لازمی پائے جاتے تھے۔ تو جہاں پر مقامی لوگ بڑے بے گھر ہوئے ہیں، وہیں پر 472 افغان خاندان بھی نکالے گئے ہیں۔ ان افغانیوں نے اپنے گھروں کے اندر پراپر سیٹ اپ بنایا ہوا تھا، چیزیں تھیں، باہر سے کچے مکان لگتے تھے لیکن اندر سے تمام تر چیزیں ان کی مکمل تھی، ایسے لگتا تھا بڑے لگژری گھر ہیں، اور باہر سے غریب نظر آتے تھے لیکن اندر سے ان کے تمام تر معاملات جو ہیں وہ پورے تھے۔ تو پولیس نے ان تمام تر لوگوں کو پہلے گرفتار کیا، ان کے ڈاکومنٹس بنوائے، اور ڈاکومنٹس کے اندر ایک چیز کا انکشاف ہوا کہ یہ لوگ تو پہلے بھی ڈیپورٹ ہو چکے تھے، ان میں سے بیشتر لوگ تو پہلے بھی ڈیپورٹ ہو چکے تھے، ان کو تورخم سے افغانستان بھجوایا جا چکا تھا، لیکن اس کے باوجود یہ لوگ واپس آ گئے۔ تو ان سے پوچھا گیا کہ آپ واپس کیسے آئے ہو؟ تو ان کا کہنا تھا ہم سرنگ کے ذریعے واپس آئے ہیں۔ تو ان سے اب پوچھ گچھ جاری ہے کہ آخر یہ کون سی سرنگ ہے جس سے تم لوگ واپس آ جاتے ہو اور ہماری تمام تر کارروائیوں کے اوپر پانی پھیر دیتے ہو؟ تو ابھی تک اس سرنگ کا پتہ نہیں چل پا رہا، لیکن ان تمام 492 جو خاندان ہیں ان کو پکڑ لیا گیا ہے، اور ان کو حاجی کیمپ کے اندر بھجوا دیا گیا ہے، اور وہاں سے اب ان کو تورخم واپس ڈیپورٹ کر دیا جائے گا، لیکن ساتھ ہی ساتھ کہ وہ واپس آ کے دوبارہ ان گھروں میں آباد نہ ہو جائیں، ان گھروں کا مسمار کرنے کا جو عمل ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے، اور امید کی جا رہی ہے جیسے وہ تمام گھر ختم ہوں گے افغانیوں کی واپسی جو ہے وہ بھی ختم ہو جائیں گی، کیونکہ ان کو ایک آس تھی، ایک امید تھی کہ ان کا ٹھکانہ پاکستان کے اندر موجود ہے۔ اب ان کے ٹھکانے ختم کیے جا رہے ہیں، اور جیسے ان کے ٹھکانے ختم ہوں گے، یہ جو سرنگوں کے ذریعے واپس آتے ہیں یہ ان کی واپسی ختم ہو جائے گی، اور یہ اپنے ملک کے اندر آرام سے رہیں گے، نہ کہ پاکستان آئیں گے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔